ईरान के खिलाफ अमेरिका और इसराइल की जारियत का 9वां दिन। अमेरिकी और इसराइली तैयारों की ईरान पर वहशियाना बमबारी जारी। तेहरान धमाकों से गूंज उठा और रिफाइनरी में आग भड़क उठी। कोहाक, शहरान और कराच में ऑयल डिपो पर हमले। भड़कते शोलों ने हर चीज को लपेट में ले लिया। सिहुनी तैयारों ने एम्बुलेंसेस को भी न बख्शा। इस्फहान में 8 अफराद शहीद। मजमूई तादाद 1332 से बढ़ गई। हिलाल अहमर ईरान के मुताबिक 6000 से ज्यादा सिविलियन इमारतों पर बमबारी की गई। 14 तिबी मराकज और 65 स्कूल निशाना बने। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरान के 43 बहरी जहाज तबाह करने का दावा कर दिया। सिहुनी फौज ने लिमडान पर भी हमले किए। वादी बेका में जम बहक अफराद की तादाद 42 हो गई, 35 जख्मी हो गए। ईरान का जवाबी वार हमलों की 27वीं लहर। तेहरान रिफाइनरी के जवाब में हैफा में ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाने का दावा। मशरिक़ वस्ता में भी अमरीकी अहदाफ ईरान के निशाने पर हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में अल-ज़फ़रा एयरबेस पर ड्रोन हमला किया गया। यूएई वज़ारत दिफ़ा का 15 मिसाइल और 121 ड्रोन तबाह करने का दावा। दुबई मीडिया ऑफिस के मुताबिक अलबारशा के करीब ड्रोन मार गिराया। मलबे की जद में आकर पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक गाड़ी में आग लग गई। सऊदी अरब का 15 ड्रोन और 1 बैलिस्टिक मिसाइल तबाह करने का दावा। मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी में सऊदी अरब का ईरान को पहली बार जवाबी हमलों का इंतबाह। खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से कहा गया कि सऊदी सरजमीन और तेल की तंजीमात पर हमले जारी रहे तो इसका जवाब देंगे। कतर के अमीर का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। टेलीफोनिक राब्ते में ईरानी हमलों और इलाकाई कशीदगी पर तशवीश का इजहार। अमीर कतर की जानिब से कहा गया कि मुल्क की सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी कदम उठाने से गुरेज नहीं करेंगे। यूएई के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने मुल्क के हालात जंग में होने का ऐलान कर दिया। कहा, अपने मुल्क के लिए फर्ज की अदायगी में कोई कोताही नहीं होगी। यूएई की खाल मोटी और गोश्त कड़वा है, हम आसान शिकार नहीं हैं। और अभी ओस्लो से खबर आ रही है, जहां नॉर्वे में अमरीकी सिफारत खाने के करीब जोरदार धमाका हुआ है। खबरसा एजेंसी की जानिब से बताया जा रहा है, धमाके में जानी नुकसान की कोई इत्तला मौसूल नहीं हुई। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई है। तो नॉर्वे में अमरीकी सिफारत खाने के करीब जोरदार धमाका। धमाके में जानी नुकसान नहीं हुआ। पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ुआ पर पहुंच गई है। कुवैत में ईरान के ड्रोन हमले में मारे गए 6 अमरीकी फौजी की लाशें अमरीका पहुंचा दी गई। लाशों को डोवर एयरबेस पर लाया गया, जहां सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप भी मौजूद थे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस और सीनियर फौजी हुकाम भी मौजूद थे, जिन्होंने फौजियों और उनके अहल खाना से मुलाकात की। सदर ट्रंप ने अमरीकी फौजी की हलाकत पर अफसोस का इजहार किया। खित्ते में अमरीकी अड्डों से हमले हुए तो उन्हें निशाना बनाते रहेंगे। ईरानी सेक्रेटरी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का रद्द-ए-अमल। अली लारेजानी ने वाज़ेह किया है कि ईरान का हदफ खित्ते के ममालिक नहीं बल्कि अमरीकी फौजी अड्डे हैं। दुश्मन को जवाब देना ईरान का हक और मुस्तकिल पॉलिसी है। उन्होंने मुतालबा किया कि खित्ते के ममालिक अपनी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकें। उनका मजीद कहना था कि सदर डोनाल्ड ट्रंप मकासद हासिल करने में नाकाम रहे। अमरीका को कार्रवाइयों की कीमत चुकाना होगी। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को बंद नहीं किया, जंग की वजह से मुतासिर हुआ। अली लारेजानी ने कुछ अमरीकी फौजियों को कैदी बनाने का भी दावा किया है। मशरिक़ वस्ता के ममालिक पर हमलों में पहल नहीं करेंगे। ईरान का बड़ा ऐलान। अबूरी लीडरशिप काउंसिल ने नई पॉलिसी की मंजूरी दे दी। सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं, खित्ते के ममालिक से कोई दुश्मनी नहीं। जब तक किसी मुल्क की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, कार्रवाई नहीं करेंगे, मगर अमरीका और इसराइल की गुंडागर्दी के सामने नहीं झुकेंगे। खबर एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक सदर पेज़ेश्कियान के माफी के बयान के बाद अंदरूनी इख्तिलाफात नुमायां हो गए। ईरान के मजहबी हल्के और ताकतवर पासदाराना इनकलाब ऐसे बयान को कमजोरी का इजहार करार दे रहे हैं। नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब के लिए मजलिस खबरगान रहबरी का इजलास आज होगा। अमरीकी अखबार के मुताबिक ईरान पर पहले हमले में वो हदफ मारे गए जो व्हाइट हाउस के मुताबिक मुज़ाकरात के लिए ज़्यादा तैयार समझे जाते थे। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि अमरीकी और इसराइली हुकाम ने खबरदार किया है कि खित्ते में फैलने वाली तशद्दुद की लहर पेचीदा और ख़तरनाक नताइज पैदा कर सकती है। पेंटागन ने कांग्रेस को बताया है कि जंग के पहले हफ्ते में तकरीबन 6 अरब अमरीकी डॉलर्स का नुकसान हुआ।
امریکی حکام نے کانگریس کو آگاہ کیا ہے کہ ایران اب بھی اپنے میزائل پروگرام کا آدھا حصہ برقرار رکھے ہوئے ہے اور اپنے ڈرون پروگرام کا بڑا حصہ بھی ابھی فعال ہے۔ مشرق وسطی میں جنگی صورتحال سے نمٹنے کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منی نے محاذ سنبھال لیا۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات، ایرانی حملوں کے بعد کی صورتحال پر بات چیت۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں امن کے لیے مربوط کوششوں پر زور دیا۔ پاک سعودی عرب اسٹریٹجک دفاعی معاہدے کے تحت مشترکہ اقدامات بھی زیر غور لائے گئے۔ مشرق وسطی میں جاری کشیدگی کے پیش نظر عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے۔ امریکی کروڈ آئل 90.90 فی بیرل میں فروخت، WTI کروڈ آئل کی قیمت میں 12.21% اضافہ، برطانوی برینڈ کروڈ آئل 92.69 فی بیرل میں فروخت ہو رہا ہے۔ برینڈ آئل کی قیمت میں 8.52% اضافہ دیکھا گیا۔ پیٹرول مہنگا، اتنا مہنگا ایسا کیوں کیا؟ کیا پہلے سے کوئی تیاری نہیں تھی؟ 55 روپے فی لیٹر کا بڑا اضافہ کیوں کیا گیا؟ عالمی منڈی میں قیمت کتنی بڑھی؟ نیا تیل کتنی قیمت پر خریدا گیا؟ پروگرام میرے سوال میں ابصار عالم کے مشیر خزانہ سے ایک کے بعد ایک سخت سوالات۔ خرم شہزاد بغیر تیاری پروگرام میں آ بیٹھے، سوال گندم تو جواب چنا دیتے رہے۔ مشیر خزانہ کے چہرے پر ہوائیاں اڑتی رہی، پریشانی جھلکتی رہی۔ خرم شہزاد تسلی بخش جواب دینے میں ناکام، آئیں بائیں شائیں کرتے رہے، الٹا حکومتی اقدام کا ناکام دفاع کرتے رہے۔ مشیر خزانہ نے خود مفت تیل استعمال کرنے کا اعتراف بھی کر لیا۔ مہنگے پیٹرول کے سوال پر یوٹیلیٹی سٹورز بند کرنے اور PIA کی نچکاری کا کہتے رہے۔ ان پہ بڑھایا ہے جس پیٹرول پہ، وہ کب آپ نے امپورٹ کیا تھا؟ 20 دن کا سٹاک ہے، وہ رکھنا ہی رکھنا ہے آپ نے۔ اس کے اوپر جو آ رہا ہے، جو جا رہا ہے، وہ 1 لیٹر اگر امپورٹ کر رہے ہیں، جس پرائس پہ امپورٹ کر رہے ہیں وہی لیٹر اسی پرائس پہ بیچنا ہے، اوپر جائے گا۔ جی ایگریڈ۔ تو آپ نے 4 روپے کچھ دن پہلے بڑھائے تھے، وہ 4 روپے کا تیل تو جنگ سے پہلے کا آیا ہوا ہے، اور وہ 20 دن کے کچھ سے پہلے آیا ہوا ہے۔ آپ نے 55 روپے بڑھایا نا جی، یہ اس کی بینچ مارک کیا تھا؟ کس وجہ سے 55 روپے بڑھایا؟ سر انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز بڑی ہیں۔ پرائس کتنے سے کتنی گئی؟ سر 88 سے لے کر 130 تک پہنچ چکی ہے ابھی جو کروڈ آئل ہے نا، کروڈ آئل ابھی نا، جی ابھی کی بات آپ نے خریدا نیا تیل؟ سر بالکل۔ کتنے پہ خریدا؟ پیٹرول جو نئے آرڈرز آ رہے ہیں وہ نئی پرائس پہ آ رہے ہیں، نئی پرائس پہ آ رہے ہیں نا، تو وہ مارکیٹ میں کب آئے؟ سر وہ مارکیٹ میں آئے یا نہ آئے، وہ خرید لیے نا آپ نے، خرید لیے، ہاں، تو پرائس آ گئی نا۔ وہ ایک منٹ ٹھہریں، اگر کل کو آج فرض کریں ابھی اسی وقت $20 پر بیرل کم ہو جائے پرائس، آپ آج ہی یہ پرائس کم کر دیں گے پیٹرول؟ سر نہیں کریں گے نا آپ کو۔ سر دیکھیں ٹائمنگ کا فرق پڑ سکتا ہے نا، یہ نہیں ہوتا، یہ ریلیف دینے میں فرق پڑتا ہے۔ سر پرائسز ملی ہے نا، اتنی نئی پرائسز بھی آپ نے کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو پرائسز آئی ہیں نا، تو وہ جب آئی ہیں پرائسز، وہ جو بڑی ہیں اس درمیان میں 8-10 دن میں، اس ریٹ پہ خریدا؟ جی اس کو پاس آن کر دیا ہے آپ نے، خریدا وہ ابھی وہاں سے چلنا ہے یا پہنچنا ہے، مجھ سے آپ لے رہے ہیں سر جو آپ نے 15 فروری کو امپورٹ کیا جس ریٹ پہ، مجھ سے ریٹ لے رہے ہیں آج آپ 8 مارچ کا۔ اپوزیشن میں ہو تو تنقید، حکومت میں آئے تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑے اضافے کا بھرپور دفاع۔ وفاقی وزراء میدان میں آ گئے، کہا جنگ کے باعث عالمی سطح پر آئل کی قیمتوں میں زیادہ اضافہ ہوا، حکومت نے ملک میں پیٹرول کم مہنگا کیا۔ رانا ثناء اللہ خان کہتے ہیں کہ حکومت نے عالمی قیمتوں کے مطابق 110 کے بجائے 55 روپے اضافہ کیا۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری کہتے ہیں کہ حکومت کو بعض مشکل اور غیر مقبول فیصلے کرنا پڑتے ہیں۔ احسن اقبال بولے، وزیر اعظم نے عوام پر کم سے کم بوجھ ڈالنے کی ہدایت کی۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا بھی ایکس پر پیغام، کہا سخت فیصلے ناگزیر ہیں، ایسے فیصلے خوشی اور مرضی سے نہیں کیے جاتے۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب، قوم بحران کے مقابلے کے لیے آپ کے ساتھ ہے۔